औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने और सुनने वालों को। अकेली चैनल के साथ मैं हूं साकिब हुसैन। नाजरीन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही सेंसिटिव है। वो है तलाक़ के बारे में। शरीयत आले मोहम्मद हमें तलाक़ के बारे में क्या कहती है। बहुत ही सेंसिटिव केस है। एक मरतबा अब इसका टॉपिक ये है कि क्या इंसान की गुस्से में तलाक़ हो सकती है। कोई बंदा अपनी बीवी को गुस्से में तलाक़ दे दे तो क्या वो तलाक़ हो सकती है। इसी तरह का एक वाक़या है कि कूफा में एक रहने वाले शख्स ने एक दिन गुस्से में आकर अपनी बीवी को तलाक़ दे दी। जब उसका दिमाग ठंडा हुआ तो उसने उलमा से रुजू करना शुरू कर दिया। अब कूफा के जितने भी आलम थे उन्होंने वो उन सब के पास गया। कूफा के जितने भी आलम थे वो उन सब के पास गया कि सरकार इस तरह का ये मामला है कि मैंने गुस्से में अपनी बीवी को तलाक़ दे दी है। तो उन सब ने मुश्तरका जवाब दिया कि नहीं, तुम्हारी तलाक़ हो चुकी है, चाहे गुस्से में है या नहीं। लेकिन ये शख्स जो है कि इसका दिल मुतमईन नहीं हो रहा था इस चीज़ से कि मेरी तलाक़ कैसे हो गई, जबकि मैं उस वक्त होश में नहीं था, मुझे गुस्सा था, ये इस चीज़ पर मुतमईन नहीं था। तो इसने लोगों से पूछना शुरू किया कि ये क्या हाल है। एक शख्स ने इसे बताया कि तुम्हारे इस मसले का एक हल है, अगर तुम वहाँ पर चले जाओ, अगर तुम वहाँ मिल जाओ उस शख्स को जिसका मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ, तो तुम्हारे इस मसले का हल निकल आएगा। तुम्हारी तलाक़ हुई है या नहीं हुई ये तुम्हें पता चल जाएगा। उसने कहा वो क्या है वो हल। तो उस शख्स ने उससे कहा कि मदीने वाले मोहम्मद का एक फर्जंद है, इमामत का छठा ताजदार इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की ज़ात इस वक्त इमामत पर है, लेकिन हकूमती तौर पर उनके इक़दामात नहीं चलते, उन्हें नज़रबंद किया गया है शाम में, तुम वहाँ चले जाओ। उसने कहा अच्छा ठीक है। अब वो चला गया शाम की तरफ। अब कूफा से शाम वो गया, उसने काफ़ी सफ़र तय किया। वहाँ पे वो जब गया पहुँचा तो उसने देखा कि हर तरफ सिपाही ही सिपाही है। सरकार को नज़रबंद किया गया एक घर में, और उसके इर्द गिर्द वाले जो घर थे उसमें उन्हीं जासूसों ने वो घर लिए हुए थे ताकि हम देख पाएंगे सरकार से कौन मिलने आता है और कौन नहीं। और उस गली में भी सिपाहियों का बहुत ज़्यादा पहरा था। ये एक मरतबा गया एक राहगुज़र की तरह, इसने देखा सिपाहियों का बहुत ज़्यादा हजूम, ये वापस आ गया। इसने फिर वक्त बदल कर ये गया, वहाँ पर पहुँचा, इसने देखा फिर, अब ये रात के वक्त गया वहाँ पे, इसने देखा दोबारा वही, जब भी ये जाता था इतना सख्त पैरा होता था कि ये इसके अंदर जाने की हिम्मत नहीं होती थी। तो इसने आकर, क्योंकि ये कूफा का था तो शाम में इसका एक कूफा का शख्स था, इसने आकर उससे पूछा कि इमाम कहाँ रहते हैं, इमाम जाफर सादिक। अभी इसने नाम लिया इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का, तो वो शख्स कूफा का था जिससे ये पता कर रहा था, वो भाग कर आया और इसके मुंह पर इसने हाथ रख लिया और इसको साइड पर लेकर गया और इसने उसे कहा कि यहाँ पर अगर तुमने दोबारा इमाम का नाम लिया तो तुम मार दिए जाओगे, बहुत सख्त पैरा है यहाँ पर इमाम पर। तो उसने कहा मुझे तो मिलना ही मिलना है। उसने कहा क्यों पैरा है, उसने पूछा उससे, उसने कहा क्यों पैरा है। उसने कहा ये नहीं पता कि क्यों पैरा है, लेकिन तुम उनसे नहीं मिल सकते। उसने कहा अब मैं मिलूंगा। उसने कहा तुम क्यों अब मिलोगे उसे। उसने कहा पैरा उसी पर होता है जो हक पर होता है, मैं अब इस हक से मिल कर जाऊंगा, इस फर्जंदे रसूल से मिल कर जाऊंगा, मैं इनके इल्म को देखना चाहता हूँ। उसने ये कहा और उसने कहा, उस शख्स ने जो कूफा का उसका दूसरा शख्स था कूफा का, उसने उसे कहा तुम अंदर नहीं जा सकते, तुम मारे जाओगे। अब वो शहर के बाहर बैठ गया। बैठकर उसने दिल में ये सोचा, उसने कहा ए फर्जंदे रसूल, मैं आया हूँ बहुत दूर से, मैं यहाँ तक आ गया हूँ, लेकिन आगे अब मैं नहीं आ पा रहा, अब आप बुलाएं मुझे। अभी वो ये बात दिल में कर ही रहा था कि अचानक एक बंदे की आवाज़ आई, सब्जी खरीद लो, सब्जी खरीद लो। तो उसने उससे पूछा कि भाई तुम कहाँ जा रहे हो। उस सब्जी फरोश ने कहा मैं शाम जा रहा हूँ। उसने कहा वहाँ तो आगे सिपाहियों का पहरा है। उसने कहा मैं कारोबारी शख्स हूँ,
مجھے کس نے روکنا ہے، میں تو اپنا کام کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اس نے کہا تجھے کوئی بھی نہیں روکتا؟ اس نے کہا نہیں، مجھے کوئی بھی نہیں روکتا۔ اس نے کہا اچھا۔ اس نے کہا اس سبزی کے اور اس لباس کے جو تم نے پہنا ہوا ہے اس کے کتنے پیسے لوگے؟ بہرحال اس نے اسے اتنی رقم ادا کی، اپنا نیا لباس اسے دے دیا، اس سے زیادہ رقم اسے عطا کی، اور اب وہ سبزی فروش بن کر وہاں شام میں داخل ہوا۔ شام میں جب وہ داخل ہوا تو وہ اسی گلی میں، جب اس گلی کے پاس وہ پہنچا نا تو اس کی دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئیں اور اسے سپاہیوں نے روک لیا۔ کدھر جا رہے ہو؟ اس نے کہا میں سبزی فروش ہوں، میں سبزی بیچنے کا۔ اس نے کہا اچھا سبزی فروش ہو، ٹھیک ہے تم چلے جاؤ۔ جب وہ آگے گیا تو امام کے دروازے کے پاس جب پہنچا، جہاں پر امام کو نظر بند کیا ہوا تھا، جب امام کے دروازے کے پاس پہنچا تو وہاں پر یہ کہنے لگا، خود کو اندر ہی اندر کہنے لگا دل میں کہ میں یہاں تک آ گیا ہوں، اب آگے بلا لے۔ اتنے میں آواز آئی اندر سے، امام کے گھر سے سرکار کے ایک نوکر کی آواز آئی، اے سبزی فروش اندر آ جا، آج امام نے سبزی دیکھ کر خریدنی ہے، پہلے بھی تو خراب سبزی دے کر گیا تھا۔ یہ جب اندر جانے لگا تو سپاہیوں نے روک لیا۔ اس نے کہا حاکم وقت کا حکم ہے کہ کوئی بھی امام سے نہ ملے۔ اس نے کہا میں سبزی فروش ہوں، میں اپنا کام کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ انہوں نے کہا اگر تو جا رہا ہے تو ہم تیرے ساتھ جائیں گے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ اب وہ جہاں پر سرکار کا صحن تھا، وہ جہاں کر وہاں پہ بیٹھ کے اپنا ٹوکرا اس نے رکھ دیا۔ اب اس کی نظریں سرکار کے دروازے کی طرف ہیں کہ سرکار کب آئیں گے۔ دل کی دھڑکنیں اب کانوں میں اس کی سنائی دینے لگیں۔ تو اس نے جب سرکار نے دروازہ کھولا، سرکار سامنے آئے، سرکار نے آ کر سبزی کو چیک کرنا شروع کیا۔ وہ اب سرکار کے صرف سرکار کے چہرے کی طرف دیکھ رہا ہے، صرف سرکار کے چہرے کی طرف دیکھ رہا ہے۔ اور اس نے سرکار سے کے پاس منہ کیا۔ سرکار نے اسے فرمایا کہ تمہاری طلاق نہیں ہوئی۔ اس نے آرام سے منہ اپنا پاس کیا سرکار کے۔ اس نے کہا سرکار میں نے پوچھا ہی نہیں، ابھی تو میں نے پوچھا بھی نہیں۔ سرکار نے فرمایا ہم سوالوں کے محتاج نہیں ہیں۔ سرکار نے فرمایا ہم سوالوں کے محتاج نہیں ہیں۔ اس نے کہا سرکار فرزند رسول آپ نے کہہ دیا، میں نے مان لیا، لیکن کوفہ کا حاکم بہت سخت ہے، وہ مجھ سے سوال کرے گا کہ صرف تو آل نبی سے نہیں سن کر آ گیا، اس کی تیرے پاس کوئی دلیل نہیں ہے کہ تیرا نکاح کیسے نہیں ٹوٹا، کوئی دلیل لے کر آ۔ تو یقین جانے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے ایسی دلیل دی جو قیامت تک کوئی مولوی اسے رد نہیں کر سکتا۔ سرکار نے اسے فرمایا جا کر وہاں پر کہنا، یا وہ تم سے دلیل مانگے تو ان سے کہنا کہ غصہ حرام ہے، نکاح حلال ہے، کبھی بھی حرام حالت میں حلال کام نہیں ہوتا۔ یہ سن کر اس کے چہرے پر خوشی آ گئی اور وہ ہنستے ہنستے واپس اپنے گھر کی طرف چلا گیا۔ ناظرین، یہ شریعت آل محمد کو ماننے والوں کا عقیدہ ہے کہ غصے میں طلاق نہیں ہوتی۔ اب آگے بہت سارے فقہ ہیں، اسلام میں بہت سارے فقہ ہیں، ہر فقہ میں وہ اپنے رولز کے مطابق وہ اس چیز کا جواب دیتے ہیں۔ اب کون کس کو فالو کرتا ہے، ہم کسی کو یہ نہیں کہتے کہ آپ غلط ہو اور ہم ٹھیک ہے۔ جو اپنی جگہ پر ہر کوئی صحیح ہے، آپ کو جو آپ کے فقہ کے عالم کہتے ہیں آپ اسی طرح کریں، نہ کہ آپ ہماری باتوں کو فالو کریں۔ اگر ہماری باتوں میں آپ کو کوئی لاجک لگ رہا ہے کہ سرکار کے الفاظ جو ہوتے ہیں وہ خود گواہی دیتے ہیں کہ وہ سرکار کی زبان سے ادا ہوئے، اگر آپ کو اس بات میں کوئی لاجک دکھائی دے رہا ہے نا، یہ جو سرکار نے اتنا بڑا فرمان ادا کیا، اگر آپ کو یہ ٹھیک لگ رہا ہے تو آگے آپ کی مرضی۔ میں امید کروں گا کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔